दोस्तों, हमारे पास ऐसे बहुत से वाक़यात आते रहते हैं जिन पर यकीन करना मुश्किल होता है, लेकिन जब हम उन वाक़यात पर गौर व फ़िक्र करते हैं तो हम जान पाते हैं कि इनका ताल्लुक़ अल्लाह की गैबी मदद से होता है और इंसान बेसाख्ता सुभान अल्लाह कहने पर मजबूर हो जाता है। आज हम आपको एक फ़कीर बाबा का वाक़या बताएंगे। इसके साथ साथ एक बंदर के बारे में भी बताएंगे जिसने 29 लोगों की जान बचाई। तो दोस्तों, ये सब कैसे हुआ, ये जानने के लिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर दबा दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक बार एक फ़कीर बाबा जिनका अल्लाह की ज़ात पर यकीन था, वो अपने फ़कीर झोले के साथ ट्रेन में सफ़र कर रहे थे। वो फ़कीर बाबा सीट पर बैठे सफ़र कर रहे थे कि इतने में उनकी फ़कीर पहनावे को देखकर कुछ लोग उसी डिब्बे में मौजूद थे। वो लोग उन पर तंज कसने लगे। उनमें से एक शख्स कहने लगा कि तुम लोग ऐसा पहनावा पहनकर लोगों को बेवकूफ़ बनाते हो। असल में तुम लोग आलसी और धोखेबाज हो। तुमसे मेहनत मजदूरी का काम नहीं हो सकता है और इस तरह के पहनावे से लोगों से मांगते हो, उनको अपनी जाल में फंसाते हो। इस तरह उन लोगों ने उस फ़कीर बाबा का मजाक बनाया, लेकिन वो फ़कीर बाबा खामोशी से उनकी बातें सुनते रहे और कोई जवाब नहीं दिया। वो फ़कीर बाबा दिल ही दिल में मुस्कुराते रहे। बाबा जी की खामोशी पर उस शख्स का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच गया। उसने सोचा कि ये उसकी बातों पर कोई असर क्यों नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से वो लगातार उनका मजाक उड़ाता रहा। इसी दौरान बाबा जी को बहुत ज्यादा भूख लगने लगी। उन्होंने सुबह से कुछ खाया पिया नहीं था और इसी बीच में स्टेशन आ गया और उनमें से कुछ लोग स्टेशन पर उतर गए और खाने पीने की चीजें खरीद लाए और वापस आकर बाबा जी के सामने खाना खाने लगे। खाते वक्त उनमें से एक शख्स ने फिर बाबा जी को जुमला कसा कि अगर तुम भी मेहनत मजदूरी करते और पैसे कमाते तो तुम भी खरीद कर कुछ खा सकते थे। ये बातें अभी तक ही चल रही थी कि इतने में उस डिब्बे में एक शख्स चढ़ा और बाबा जी के पास आकर कहने लगा कि क्या आप ही इनायतुल्लाह हैं? तो बाबा जी बोले, जी हाँ, मैं ही इनायतुल्लाह हूँ। तो उसी वक्त वो शख्स उनके हाथ पकड़कर आंखों से लगाने लगा और उनके हाथों को चूमने लगा और कहने लगा, मैं आपके लिए खाना लाया हूँ, मेहरबानी करके इसे कबूल कर लो। फिर वो बताने लगा कि मैंने कल रात एक ख्वाब देखा था। मुझसे कोई कह रहा था कि अल्लाह का एक बंदा भूखा है, तुम स्टेशन जाओ, वहाँ इनायतुल्लाह होगा, उसको खाना देकर आओ। दोस्तों, ये सब बातें वो लोग भी सुन रहे थे जो लगातार उन बाबा का मजाक उड़ा रहे थे, लेकिन वो सब उठकर बाबा जी के पास आए, हाथ पकड़कर बोले, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई, हमने आपको गलत समझा। बेशक वो अपने खास बंदों की खुद निगरानी रखता है। अल्लाह ने फौरन हमें मुंह तोड़ जवाब दिया, आप हमें माफ़ फरमा दें। और बेशक आज के इस वाक़ये से हमारा ईमान अल्लाह पर और ज़्यादा बढ़ गया है और हमें यह सबक मिला है कि किसी फ़कीर बाबा का और किसी गरीब का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। तो आइए दोस्तों, अब हम आपको उस बंदर का वाक़या बताते हैं जिसने 29 लोगों की जान बचाई। ये वाक़या पाकिस्तान के इलाके नथिया गली में पेश आया है। बात उस वक्त की है जब एक ख़ानदान के 30 लोग नथिया गली सैरो तफरी करने के लिए गए थे और सैरो तफरी के दौरान एक दरख्त के नीचे दस्तरख्वान लगाया। तभी अचानक उस दरख्त के ऊपर बंदर नामूदार हो गए। एक के बाद एक बहुत सारे बंदर आ गए और उस पेड़ पर आकर बैठ गए और उछल कूद करने लगे। उनमें से एक बंदर अजीब अजीब हरकतें करने लगा। बंदर की इस हरकत पर उस खानदान के सभी लोग दरख्त के नीचे से फौरन उठ गए, लेकिन 3 लोग वहीं पर बैठे रहे। इतने में उसी वक्त उस दरख्त का एक बड़ा हिस्सा नीचे गिर गया, जिसकी वजह से उसके नीचे वो 3 लोग दब गए, जिनमें से एक शख्स तो फौरन मर गया और 2 लोग बुरी तरह से जख्मी हो गए, जिन्हें फौरन अस्पताल पहुंचाया गया। उन दोनों की जान तो बच गई, मगर उस वक्त बंदर के परेशान करने की वजह अब सामने आई। अगर वो ये हरकतें ना करता तो 29 खानदान के लोगों में से शायद ही कोई बच पाता। अल्लाह की उस वक्त गैबी मदद ही थी जो सबकी जान बच गई और बंदर उसका बाइस बना। दोस्तों, इसी तरह का वाक़या अब्दुल्लाह के साथ भी पेश आया। उसका मेडिकल स्टोर था।
عبداللہ نے اپنی زندگی کا ایک ایسا واقعہ سنایا جس کو سن کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ عبداللہ بچپن سے ہی نیک اور دیندار انسان تھا۔ پنجگانہ نماز کے علاوہ تہجد گزار اور تلاوت قرآن میں زیادہ تر وقت بتایا کرتا تھا۔ بعض مرتبہ ساری رات نوافل ادا کرتا، روزے نماز زکوٰۃ کا پابند تھا۔ عمر گزرتی گئی اور عبداللہ نے شادی نہیں کی۔ گھر والے اس پر شادی کا دباؤ بنانے لگے۔ اس صورتحال اور گھر والوں کے بہت زیادہ زور ڈالنے پر عبداللہ کو بالآخر شادی کا فیصلہ کرنا پڑا اور عبداللہ نے شادی کر لی۔ شادی کے بعد عبداللہ کی زندگی ایک دم سے بدل گئی اور راتوں رات عبادت آہستہ آہستہ کم ہوتی گئی، اور پھر خاص دنوں جیسے رمضان میں ہی ایسا ہوتا جب وہ نماز پڑھتا تہجد بھی چھوٹ گئی اور نمازوں میں سے کمی آنے لگی، اور ایک وقت ایسا آ گیا کہ 5 نمازوں سے غفلت ہونے لگی، اور پھر عبداللہ اچانک مشکلات میں گھر گیا۔ میڈیکل اسٹور کی آمدنی کم ہو گئی اور قرضے پر قرضہ چڑھنے لگا۔ عبداللہ کی زندگی جو پہلے بہت زیادہ خوشحال تھی، بری طرح سے متاثر ہو گئی۔ ہر وقت ٹینشن میں رہنے لگا۔ اسی دوران ایک دن ایک شخص میڈیکل اسٹور پر دوائی لینے آیا۔ عبداللہ اس وقت اس قدر پریشانی میں تھا کہ اس نے اسے غلط دوا دے دی، جس کی وجہ سے وہ شخص مرتے مرتے بچا۔ اس نے عبداللہ پر کیس کر دیا، جس کے بعد اس کی دکان سیز ہو گئی اور اس کا کاروبار پوری طرح سے بند ہو گیا۔ اسی دوران عبداللہ کے والد کی بھی طبیعت خراب ہونے لگی۔ عبداللہ نے اب تک جو کچھ بھی کمایا تھا وہ سب والد کے علاج پر خرچ کر دیا۔ اسی صورتحال کو دیکھتے ہوئے اس کی بیوی بھی اسے چھوڑ کر چلی گئی۔ اب عبداللہ کے پاس کچھ بھی نہیں بچا تھا اور عبداللہ پوری طرح سے زندگی سے مایوس ہو گیا تھا۔ ایک دن عبداللہ صحن میں اپنی ماں کی گود میں سر رکھ کر رو رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ اس کے ساتھ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ تبھی اچانک اس کی نظر الماری پر پڑی جہاں پر قرآن پاک رکھا تھا۔ اس کو فوراً جھٹکا لگا اور سمجھ میں آ گیا کہ اس سے کیا بھول ہوئی ہے۔ وہ فوراً اٹھا، وضو کیا، نماز ادا کی، سجدے میں گرا، معافی مانگتا رہا، روتا رہا کہ یا اللہ، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے کہ میں نے ساری عمر تیری محبت میں گزاری ہے، تیری عبادت میں گزاری ہے، اور دنیا داری میں ایسا کھویا کہ تجھے ہی بھول گیا۔ اس کے بعد اس نے دوبارہ پنجگانہ نماز پڑھنا شروع کر دی اور تہجد اور تلاوت بھی کرنے لگا، اور ہر رات اپنی غلطی پر اللہ سے معافی مانگنے لگا۔ پیارے دوستوں، ابھی صرف 9 ہی دن گزرے تھے کہ تبھی اس کے گھر میں وہ شخص آیا جسے عبداللہ نے غلط دوائی دی تھی۔ وہ شخص کہنے لگا، تم نے مجھے دوائی دی تھی، اس سے میری طبیعت تو ضرور بگڑی تھی، مگر میری بیماری بھی کرشماتی طور پر اسی دوائی سے دور ہو گئی، اور تم پر کیا ہوا کیس بھی واپس لے رہا ہوں۔ اس کے بعد عبداللہ کو اس کی دکان واپس مل گئی اور آمدنی بھی پہلے سے زیادہ بڑھنے لگی۔ اس نے اپنے والد کا علاج بھی کروا لیا اور حالات بھی ٹھیک ہونے لگی۔ اس کی بیوی بھی واپس آ گئی۔ اس واقعے کے بعد عبداللہ نے اپنی عبادت میں فرق نہیں آنے دیا اور پہلے سے بھی زیادہ دل سے اللہ کی عبادت کا سلسلہ قائم رکھا۔